अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और डिस्कस करेंगे कतर की जानब से पाकिस्तान को दिए जाने वाले 24 एलएनजी कार्गोस कैंसिल करने पर रजामंदी जाहिर कर दी गई है, जिससे हमें एक साल के दौरान 215 अरब रुपए की बचत मुतवक्के है। मजमूई तौर पर हमने 2031 तक 1570 अरब रुपए बचाने का टारगेट रखा हुआ है इंपोर्टेड एलएनजी कार्गोस को कैंसिल करवा के। हमने कितने 100 कार्गोस कैंसिल करवाने हैं और इसके लिए हमें क्या क्या इकदाम करने होंगे, ये तमाम तफसीलात आप आज की वीडियो में जान सकेंगे। पाकिस्तान दो जगह से एलएनजी कार्गो इंपोर्ट करता है। सबसे बड़ा सप्लायर है कतर, जिससे हम लोग एक साल के अंदर 108 कार्गोज इंपोर्ट करते हैं। दूसरा सप्लायर है ईएनआई, जो कि इटली कंपनी है, जिससे हम साल के 12 कार्गोज इंपोर्ट करते हैं। मजमूई तौर पर 120 कार्गो हम एक साल के अंदर इंपोर्ट करते हैं। तो पहले पाकिस्तान ने ईएनआई इटली कंपनी के साथ मुज़ाकरात किए और अगले साल 2026 के 11 कार्गोज मंसूख करवा दिए। हमें एक वो बचत हुई। अब हमने कतर के साथ मुज़ाकरात किए तो कतर ने भी हमें अगले साल मुहैया किए जाने वाले 108 में से 24 कार्गोस ना देने पर रजामंदी जाहिर की है। मजमूई तौर पर अगले साल हम लोग 35 कार्गोस नहीं लेंगे। इसका फायदा क्या होगा? एक कार्गो जो है पाकिस्तान को फिलहाल तकरीबन 9 अरब रुपए में पड़ता है। उसमें 9 अरब रुपए की गैस होती है। $30 मिलियन एक कार्गो में मौजूद गैस की मालियत होती है। तो जो कतर ने 24 कार्गोस मंसूख किए अगले साल के, उनकी मालियत बनी 215 अरब रुपए। इसी तरह ईएनआई के 11 कार्गोस की मालियत तकरीबन कुछ 100 अरब रुपए करीब बनती है। मजमूई तौर पर हमें अगले साल ये गैस ना लेने की सूरत में 315 अरब रुपए की बचत हो जाएगी। यही नहीं, ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं हमारे 2031 में जाकर ख़त्म होंगे। पहला कॉन्ट्रैक्ट 2016 में नवाज शरीफ ने किया था, जो कि 15 सालों के लिए था और उसकी कीमत थी 13.37% ब्रेंट की प्राइस के मुताबिक। फिर 2021 के अंदर उस टाइम चूंकि इंडस्ट्री चल रही थी, इमरान खान का ख्याल था कि ज़्यादा में गैस चाहिए होगी, तो हमने मज़ीद 4 कार्गोस का मुआहदा किया। नवाज शरीफ ने 5 कार्गो हर महीने, इमरान खान ने 4 कार्गो मज़ीद, यानी टोटल 9 कार्गो लेने का हमने मुआहदा कर लिया। नवाज शरीफ वाला 15 साल का मुआहदा था, 2031 में मुकम्मल होना है। इमरान खान का 10 साल का मुआहदा था, वो भी 2031 में मुकम्मल होना है। फ़र्क यह है कि इमरान खान का जो रेट था वो नवाज शरीफ वाले रेट से 30% कम था। नवाज शरीफ 13.37% का रेट था और इमरान खान वाला 10.2% का रेट था। अब ये दोनों रेट डालकर हमारे लिए वबाले जान बने हुए हैं। क्यों? मुल्क के अंदर सबसे बड़ा सोर्स जो इस गैस को इस्तेमाल करने का था वो 4 बड़े एलएनजी के पावर प्लांट्स थे, जो कि 800 MMCFT गैस इस्तेमाल करते हैं। अब उन्होंने अपनी जो खपत है वो 50% कम कर दी है। 450-500 MMCFT गैस पे वो आ गए हैं। तो वहाँ से जो गैस बच रही है, इस कदर महंगी गैस कोई और सेक्टर लेने को तैयार नहीं है। दूसरी तरफ एक्सपोर्ट्स का सेक्टर था, वहाँ पर भी अर्निंग कम है। तो एक्सपोर्ट्स का सेक्टर पहले कुछ 350 MMCFT गैस इस्तेमाल करता था, वो भी कुछ 100 MMCFT गैस पे आ गया है। तो इन दोनों वजूहात की वजह से गैस हमारे पास वाफर सिस्टम में मौजूद है। इस लिहाज से अब माहिरीन ने ये कैलकुलेशन की है कि हमें अगले 6 साल के दौरान कमोबेश 177 कार्गोस की ज़रूरत ही नहीं है। अगर 9 अरब रुपए एक कार्गो की फ़िलहाल कीमत हम अज्यूम करें तो ये 177 कार्गोस 1570 अरब रुपए के बनते हैं। $5.6 बिलियन। समझ लीजिए, हर साल हम औसतन $1 बिलियन बचा सकते हैं इन इजाफी कार्गोज को सिस्टम से निकाल कर। उसके लिए पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है। अब इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ने जब इन कंपनियों के साथ मुआहदा किया था तो उसके अंदर एक शिक ये भी रखी थी कि अगर हम आपसे कार्गो ना ले पाए और आप वो कार्गो इंटरनेशनल मार्केट में सेल करते हैं तो नेट प्रोसीड डिफरेंशियल हम पे करेंगे। यानी जो कार्गो कतर हमारे नाम का दुनिया के अंदर फ़रोख्त करेगा, क्योंकि हम वो ख़रीद नहीं पा रहे, ज़रूरत नहीं हमारी, तो अगर तो उसके ऊपर कोई मुनाफा आता है, यानी पाकिस्तान के साथ जो रेट तय है उससे ज़्यादा रेट पर इंटरनेशनल मार्केट में वो फ़रोख्त होता है, तो वो मुनाफा कतर रखेगा। लेकिन
اگر بکنے والا کارگو پاکستان کے ساتھ طے کی گئی رقم سے کم ریٹ پر فروخت ہوگا تو جو نقصان ہوگا وہ ہم پے کریں گے۔ جی ہاں، آپ نے صحیح سنا ہے، منافع سارا قطر لے جائے گا، نقصان میں ہم ذمہ دار ہوں گے، حصے دار ہوں گے، بلکہ سارا نقصان ہم پے کریں گے۔ تو دیکھیے، ہمارے بیوروکریٹس، ہمارے حکمران جب کسی ملک کے ساتھ معاہدے کرتے ہیں تو اپنے ہاتھ کاٹ کر ان کو دے دیتے ہیں۔ وہ عربی کتنے سیانے ہیں کہ جب انہوں نے معاہدہ کیا تو اپنی مرضی کی شکیں ڈلوائیں، لیکن جب ہم دینے کی طرف آتے ہیں، مثال کے طور پر ہم نے اپنے ایئرپورٹس کو یہ جو گلف کی ایئر لائنز ہیں ان کے سامنے دیا ہوا ہے، وہ دھڑا دھڑ پاکستان سے سواریاں اٹھاتی ہیں، انہیں لے کے جاتی ہیں دوحہ، دبئی، وہاں سے انہیں دیگر جہازوں میں بھر کر دنیا بھر کے اسٹیشن پہ جا کر خوب پیسے کما رہی ہیں۔ وہاں پر ہمارا بس نہیں چلتا، کیونکہ وہ ممالک ہمیں بھی چند پیسے دے کر منہ بند کروا دیتے ہیں، ہمارے حکمرانوں کو بھی مہنگے مہنگے گفٹ دے کر ان کا منہ بند کرواتے ہیں۔ اور پاکستان کو یہ جو اوپن اسکائی پالیسی ہے، اس کے تحت ہر سال 100 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے، اور جو ہمارا پی آئی اے ڈوبا ہے اس کے اندر یہ اوپن اسکائی پالیسی بھی ہے، جس کے تحت جس ملک کا دل کیا، جس ایئر لائن کا دل کیا وہ پاکستان آئی۔ اس کی خواہ پاکستان میں 2 فلائٹس بنتی تھیں، اس نے پاکستان سے 12 فلائٹس چلائی۔ ان کو حکومت کی سبسڈی تھی، ہمارے پاس وسائل نہیں تھے، اور ہمارے ادارے تباہ ہوتے گئے، ان کی ایمریٹس، ان کی قطر ایئر لائن چلتی چلی گئی۔ اب ایک کام تو فی الحال مجبوری ہم نے ٹھیک ہی کی ہے کہ گیس ہمارے پاس خریدنے والا کوئی نہیں ہے۔ اب بہت سارے ناظرین کہیں گے گھروں میں گیس نہیں آتی، تو حضور والا، ہم جو گھریلو صارفین ہیں وہ یہ امپورٹنٹ ایل این جی افورڈ نہیں کرتے۔ یہ ہماری گھر میں آنے والی سوئی گیس سے 3 گنا مہنگی گیس ہے۔ آلریڈی حکومت پچھلے 5-7 سال کے دوران یہ جو امپورٹڈ گیس ہمیں سردیوں کے اندر گھروں میں استعمال کے لیے دیتی رہی ہے، اس کی وجہ سے 1700 ارب روپے کا نقصان برداشت کر چکی ہے۔ اور پھر اس 1700 ارب روپے کے اوپر جو انہی سالوں کے اندر سود پڑ چکا ہے وہ 1400 ارب روپے کا سود پڑ چکا ہے۔ تو جو گیس کا سیکٹر ہے اس کے اندر سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ 3100 ارب روپے کا ہو گیا ہے۔ وہ کس نے ادا کرنا ہے؟ وہ بھی میں نے اور آپ نے ہی ادا کرنا ہے۔ اس کے لیے حکومت نے کیا اسکیم سوچی ہے؟ حکومت نے اسکیم یہ سوچی ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں مزید 5 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا جائے۔ اس کے ذریعے جو اربوں روپے اکٹھے ہوں گے ہر مہینے، اس کے تحت یہ جو قرضہ ہے سرکولر ڈیٹ کا، یہ ہم لوگ ادا کر دیں گے۔ سرکولر ڈیٹ بجلی اور پیٹرولیم یا گیس کے سیکٹر میں تب آتا ہے جب حکومت مہنگی بجلی، مہنگا تیل، مہنگی گیس خریدتی ہے اور عوام کو سستی دیتی ہے، تو درمیان میں جو نقصان ہوتا ہے وہ اکٹھا ہوتے ہوتے سرکولر ڈیٹ کہلاتا ہے۔ وہ اب ٹریلینز آف روپیز کا ہو گیا، 3.1 ٹریلین روپی کا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم مزید کتنے ایل این جی کارگوز جو ہے منسوخ کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں، اور اس کے بعد فیوچر کے اندر ہم لوگ کیا ان غلطیوں سے کچھ سیکھتے ہیں یا یہی چیزیں ہم دہرائیں گے۔ ایک ملک جس کی معیشت اپنے قدموں پہ کھڑے ہونے کا نام نہیں لے رہی، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کی اس کے اندر لیکیجز ہیں کہ وہ بند کرتے کرتے ہمیں کئی دہائیاں گزر جائیں گی۔ ایل این جی کا سیکٹر ایک طرف ہے، بجلی کا سیکٹر دوسری طرف ہے، پیٹرولیم کا سیکٹر تیسری طرف ہے، امپورٹ، سمگلنگ، ٹیکس چوری، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جنہوں نے پاکستان کو ایک بہت بڑے وشیس سرکل میں پھنسا دیا ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے کہ وہ پاکستان کو اپنا گھر، اپنا کاروبار سمجھ کے چلائیں،